नाज़रीन, हम बात कर रहे थे कि पीटीआई पे ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के दौर में बहुत ज़्यादा करप्शन हुई है, हर शोबे में करप्शन हुई है। और उस करप्शन का दफ़ा करने के लिए ख़ुसूसन जो अभी एक फ़राह खान नामी खातून का एक स्कैंडल है करप्शन के हवाले से पंजाब में, कि अरबों रुपए की ज़मीनें इनके नाम की गई हैं। और इसके अलावा करप्शन हुआ है। साबिक़ वज़ीर आला उस्मान बुज़दार सिर्फ नाम के वज़ीर आला थे, असल जो गवर्नमेंट पंजाब में की जा रही थी वो बुशरा बीबी की तरफ से गवर्नमेंट की जा रही थी। और फ़राह खान एज ए आप कह सकते हैं फ्रंट वुमेन या फ्रंट पर्सन के तौर पे ये सारा निज़ाम चला रही थी। और ये इसका जो बेनिफिशरी हैं, जितनी भी करप्शन हुई है, इस करप्शन के बेनिफिशरी इमरान खान है। यानी कि वो एज ए प्राइम मिनिस्टर वो इसके साथ तमाम जो है ना इसके बेनिफिट्स उनको हो रहे थे। और एक तो ये इशू है कि करप्शन का ये स्कैंडल बना है पीटीआई पे। दूसरा ये तोशा खाना का जो स्कैंडल है, बहुत बड़ी पैमाने पे करप्शन की गई है, बेज़ाब्तियाँ की गई हैं। और ये भी तकरीबन करोड़ों रुपए का ये स्कैंडल है। काफ़ी बड़ी कहा जा रहा है कि ये भी अरबों रुपए तक का इल्ज़ाम हो सकता है मजमूई तौर पे अगर तहकीकात की जाए तो। इसके अलावा गाड़ी जो वज़ीर-ए-आज़म हाउस की इमरान खान ले गए 15 करोड़ रुपए की, ये स्कैंडल है। तो ज़राए का जो कहना है, या इस वक्त जो अगर आप सोशल मीडिया को देखें, लोकल सोशल मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया को देखें या सोशल मीडिया को देखें, तो उसमें ये चीज़ आ रही है कि ये जितने स्कैंडल्स भी बन रहे हैं, ये हो सकता है कल ये केसेस में कन्वर्ट हो जाएं और नैब की इन्वेस्टिगेशंस में कन्वर्ट हो जाएं। फिर ये केसेस जो है बाद में रेफरेंसेस बन जाएं। और इस तरह ये साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और इनकी पीटीआई गवर्नमेंट को पे बहुत ज़्यादा जो है केसेस बन जाए और ये केसेस में फंसते चले जाएं। एक तो ये चीज़ चल रही है। इसके अलावा भी काफ़ी चीज़ें हैं जो कि पीटीआई की केस चल रही है। तो नाजरीन, ये इसी के बाद हम बात करेंगे जो गवर्नमेंट इस टाइम आई है पीडीएम की, कि इनको क्या चैलेंजेस का सामना है और फ्यूचर में इन्हें क्या करना चाहिए और किस तरह की गवर्नमेंट मुस्तकम हो सके, इसमें बात करेंगे। तो मेरे ये चैनल को CTH हमजा न्यूज़ को आप सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि मेरे जो प्रोग्राम्स हैं वो आप तक जल्द अज जल्द और बर वक्त पहुँचते रहें। तो नाज़रीन, अब हम बात करते हैं कि ये जो मौजूदा गवर्नमेंट बनी है पीडीएम की, इसमें ये कहा जा रहा है कि इनके पास भी कोई लाए अमल फ्यूचर का नहीं है या प्लानिंग नहीं है कि फ्यूचर में ये 1.25 साल का अरसा ये कैसे इन्होंने गुजारना और इसमें इन्होंने किन इश्यूज़ को एड्रेस करना और क्या चैलेंजेस इनको ऐसे मिले हैं जिनको इन्होंने फुलफिल करके कंट्रोल करके मुल्क की हवाले से को आगे से बेहतरी लानी है। तो नाज़रीन, इसमें मैं समझता हूँ कि एक तो अभी वाज़ेह हुआ है कि जब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ को फेडरल में की गवर्नमेंट दी गई और प्राइम मिनिस्टर बनाया गया है, जबकि उनके बेटे मियां हमज़ा शहबाज को वज़ीर आला पंजाब बनाया गया, तो इससे ये चीज़ तो वाज़ेह हो गई है कि पूरा मुल्क की जो सियासी भाग दौड़ है सही मानों में या मजमूई तौर पे मैक्सिमम हद तक ये इनको दे दी गई है मुस्लिम लीग नून को। जबकि आसिफ अली जरदारी जो कि इस गवर्नमेंट को फॉर्म करने में उनका बड़ा अहम किरदार है, उनको भी अच्छा खासा हिस्सा गवर्नमेंट में दे दिया गया है। उनके बेटे बिलावल भुट्टो जरदारी इस टाइम फॉरेन मिनिस्टर बन चुके हैं और काफ़ी वजारतें उन्हें वफाक में भी दी गई हैं। और ये कहा जा रहा है कि आने वाले इलेक्शन में ऐसा माहौल बनाया जाएगा कि KPK की गवर्नमेंट भी पीपल्स पार्टी बना सके और बलूचिस्तान की गवर्नमेंट की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को दे दी जाए। तो एक लिहाज से ये पीडीएम के हवाले कर दी गई है पूरे मुल्क की ये सियासी भाग दौड़, और जबकि पीटीआई को हर सतह पे हर जगह से आउट कर दिया गया है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये इस वक्त एक सुनहरी मौका है पीडीएम के लिए, खुसूसन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए, कि वो ये 1.25 साल कामयाबी से गवर्नमेंट करे और जो मुल्क को चैलेंजेस का सामना है उनको वो चैलेंज कम करने में कामयाब हो और इस तरह एड्रेस करें और फेस करें तमाम मुश्किलात को, ताकि आवाम की परेशानियों में भी कमी आए, महंगाई में भी कमी आए और मुल्की सतह पर मुल्की मैशत भी मजबूत हो। एक लिहाज से अभी ये तो वाज़ेह हो चुका है कि जो मौजूदा गवर्नमेंट को सबसे पहला टास्क दिया गया है या टास्क मिला है, वो ये टास्क मिला है कि मुल्क की मैशत को मजबूत किया जाए
پاکستان کو جو معاشی طور پہ پچھلے 4.5 سال میں نقصان ہوا ہے، یا سیاسی سماجی طور پہ نقصان ہوا، انٹرنیشنل سطح پہ جو نقصان ہوا، خارجہ افیئر امور پہ جو نقصان ہوا، ان نقصانات کی تلافی کی جائے اور معاشی سطح پاکستان کو مضبوط کیا جائے، سیاسی سماجی طور پہ مضبوط کیا جائے، اور سیاست میں اچھی روایات کو سامنے لایا جائے، اور سیاست میں جو خرابیاں پیدا ہوئی ہیں ان خرابیوں کو دور کیا جائے، اور ملک کو ایک اسٹریل لائن کیا جائے، ملکی نظام کو بھی اور ملک کو بھی، اور عالمی اور خطے کی سطح پر پاکستان کو مضبوط کیا جائے۔ جو پاکستان کی تنزلی ہوئی پچھلے 4.5 سال میں عمران خان کے دور میں، اس کی زیادہ سے زیادہ تلافی کی جائے، اور ملک کو ایک ڈائریکشن پہ چلایا جائے، خصوصاً ترقیاتی سطح پہ، تعمیراتی سطح پہ پاکستان میں بہت زیادہ کام کیے جائیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ٹاسک پہلا ملا ہے اس گورنمنٹ کو، اور اس گورنمنٹ نے خصوصاً میاں شہباز شریف، جن کو اسپیڈ شریف بھی کہتے ہیں، یعنی کہ اسپیڈ شریف سے مراد ہے کہ وہ اپنے سرکاری امور کے انجام دہی میں اور ملکی اور قومی سطح پر جو ذمہ داریاں ہیں ان کے انجام دہی میں بہت زیادہ وہ اسپیڈی ہیں، اور ہر وقت وہ ایکٹیو رہتے ہیں۔ اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اچھا آغاز کیا ہے، جبکہ حمزہ شہباز شریف نے بھی پنجاب میں حلف لینے کے بعد اپنا کام شروع کر دیا، اور اچھے طریقے سے انہوں نے بھی آغاز کیا ہے کہ ابھی ان کی سوچ بڑی مثبت ہے اور ان کی ڈائریکشن بڑی کلیئر ہے۔ اس لحاظ سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ گورنمنٹ جو ہے اپنے 1.25 سال جو بقایا ہے پورے کرے گی اور کامیاب ہوگی، اور آنے والے الیکشن میں بھی یہ پی ڈی ایم کامیاب ہوگا۔ یہ ابھی تو یہ چیز نظر آ رہی ہے، لیکن جو عمران خان کی سوچ ہے اور پی ٹی آئی کی سوچ ہے، وہ تو یہ نظر آ رہی ہے کہ وہ اس طرح ایجیٹیشن کرنا چاہتے ہیں اور اس طرح کا ماحول بنانا چاہتے ہیں کہ یہ جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ ہے یہ ناکام ہو، اسے کام نہ کرنے دیا جائے، اور جمہوریت کی جو ٹرین ہے یا گاڑی ہے وہ ٹریک سے اتر جائے یا پٹری سے اتر جائے۔ یہ اس طرح ہر لحاظ سے پی ٹی آئی کی پی ٹی آئی اور خصوصاً جو وزیر اعظم سابق وزیر اعظم عمران خان ہیں جو کہ چیئرمین پارٹی ہے، ان کی کوشش ہوگی کہ پی ڈی ایم کو ناکام کیا جائے۔ تو ایک لحاظ سے یہ جو ابھی جلسوں کی سیاست شروع ہو چکی ہے، ایک دوسرے کے میں تلخی بڑھ رہی ہے، کلیش بڑھ رہا ہے، اس کا ایک مطلب یہ بھی کہا جا رہا ہے، سیاسی تجزیہ نگار یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ الیکشن 2-3 ماہ کے بعد کروا دیا جائے، نئے الیکشن، یعنی 2023 کی بجائے 2022 میں ہی 3 ماہ بعد الیکشن ابھی کروا دیے جائیں۔ اس حوالے سے آپس میں کوئی انڈرسٹینڈنگ ہوگی یا معاہدہ ہوگا یا کوئی انڈرسٹینڈنگ ہوگی، اس حوالے سے بات کی جا رہی ہے کہ پی ٹی آئی چاہتی ہے کہ 3 ماہ بعد الیکشن ہو جائے، اور الیکشن کے لیے موجودہ گورنمنٹ اناؤنسمنٹ دے، اور آپس میں ایک ان کا بیک ڈور آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک چینل کے ذریعے ان کے درمیان یہ جی طے ہو جائے حکومت و اپوزیشن کے درمیان کہ جی 3 ماہ بعد الیکشن ہو گئے، تب ایجیٹیشن کی سیاست میں کمی آئے گی، جو معاذ رہی ہے اپوزیشن کی طرف سے بڑی ہے وہ کم کی جا سکتی ہے۔ تو اس قسم کی سیاست چل رہی ہے، اس قسم کی باتیں چل رہی ہیں، اور اس پہ انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ کے پروگرام میں بھی ہم ڈسکس کریں گے۔ تو آج کے پروگرام میں مجھے اجازت دیجیے چودھری طارق حمزہ کو۔ اللہ حافظ۔